बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ान। और मैंने अपने पिछले व्लॉग में ये बात कही कि अमेरिकन फ़ौज थक रही है और ये थकावट जो है और ये बीमारी और जहनी अमराज के जो मामलात हैं, इससे होगा क्या, मोराल डाउन होगा और ये फिर किसी बड़ी जंग के काबिल नहीं रहेंगे। एक बड़ा जिन जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी मौत मरता चला जा रहा है। और ये बात मैं नहीं कह रहा कि अमेरिका अगर ज़िंदा रहना चाहता है तो ईरान के आबने हरमत से भाग निकले, फौरी तौर पर इस जंग से किसी तौर पर छुटकारा हासिल करे। ये जनरल डेन केन जो इनके जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के चेयरमैन हैं, उनकी तरफ से ये एक रिपोर्ट जो है वो आया है कि उन्होंने ट्रंप इंतज़ामिया के आला हकाम तक ये बात पहुंचाई है कि ये जंग की तवालत जो है वो हमें ख़त्म कर रही है। यानी अभी हमें इस कशीदगी को कम करना चाहिए। हम इस काबिल नहीं हैं कि इस तरह के फ़ौजी ऑपरेशंस के कोई नताइज जो हैं वो हासिल कर करें और बड़े पैमाने पर कोई कार्रवाई कर सकें। CIA की रिपोर्ट ने कहा है कि केन ने CIA के गुफ्तगू के दौरान CNN में ये रिपोर्ट छपी है जी, कि उसने कहा है कि 3 ज़राए का हवाला जो है देते हुए डायरेक्टर जॉन रेडक्लिफ, वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और नायब सदर JD वैंस समेत दीगर आला हकाम तक के सामने अपने एक अमरीकी मुतालबा तस्लीम करने पर मजबूर करना नामुमकिन है। अब आपको समझ आई। उसने कहा कि सिर्फ फ़ज़ाई जो हैं हमलों से ईरान को अपने जो है मुतालबा तस्लीम कराना मुमकिन नहीं है और ये किसी सूरत में मुमकिन नहीं है, और ज़मीनी हमले से बचने को तरजीह दे रहे हैं। जबकि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं ज़मीनी हमले को मैं रिपोर्ट को साथ साथ असल में आपके लिए ही ट्रांसलेट भी करता चला जा रहा हूँ। CNN की रिपोर्ट मेरे सामने है, तो ट्रांसलेशन में अगर कोई अल्फाज इधर उधर हो जाएँ तो इसकी मैं पहले से माजरत भी कर लेता हूँ आपसे। लेकिन उन्होंने कहा कि रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई के आखिर में तजवीज़ करदा कशीदगी में इजाफे पर केन और दीगर आला हकाम ने शकूक व शुबहात का इज़हार किया था, जिसको जज़वी तौर पर इत्तेहादियों और इलाकाई तवानाई के बुनियादी ढांचे के ख़िलाफ़ ईरानी जवाबी कार्रवाई के खदशात थे। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया है कि खलीजी शराकतदारों की जानब से मुमकिन हमलों की वार्निंग के बाद बिलाहर ट्रंप ने इस ऑपरेशन को मुलतवी किया। चलिए ये रिपोर्ट अब साइड पर रखते हैं, मैं आपसे बात कर लेता हूँ। मुझे बताएं, ये मोराल जो है जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के चेयरमैन का डैन केन का, क्या ये किसी तौर पर आपको गलत लगता है? क्या उसके अपने नायब सदर JD वैंस ने ये नहीं कहा था कि हमारे पास मिसाइल्स कम हो रहे हैं? फिर उसके लिए यूरोप के लिए जो जनरल अमेरिकन फ़ौज का था, उसने जो मरासला लिखा था जो कि CBS ने लीक किया था और उस पर मैंने एक व्लॉग भी किया था, और उसने बताया था कि आपके 80% थॉट ख़त्म हो गए, आपके इंटरसेप्टर्स 50% ख़त्म हो चुके हैं और अब आप में इतनी तवानाई और क़ुव्वत बाकी नहीं रही कि इज़राइल पर गिरने वाले बैलिस्टिक मिसाइल्स को इंटरसेप्ट किया जाए। इसके बाद आपने ख़बर ये भी आई कि आपके मिसाइल का ज़ख़ीरा जो है आलमोस्ट ख़त्म हो गया। आलमोस्ट से मुराद ये है कि पूरी दुनिया में से आपने जहाँ जहाँ ये मिसाइल लगा रखे थे ख़त्म हो गए। इस पर डोनाल्ड ट्रंप से टपटाए और फिर उन्होंने अपने जो वज़ीर जंग है हेक्सत, उनको बुलाया और पेड हेक्सत, मैं उनको कहता हूँ, चले मैं दोबारा पूरा नाम भी बोल देता हूँ, पेड हेक्सत जो कि पेड है नेतन्याहू का, उसको बुलाकर उसको डांट पिलाई कि ये ख़बर कैसे लीक हुई, और फिर ये तरदीद भी जारी कर दी कि ये ख़बर जो है ये गलत है और ये लीक करने वाले जो हैं वो गद्दार हैं। इसका मतलब ये है कि आर्मी के अंदर, इनकी आर्मी के अंदर अब इज़राब पाया जाता है। 7-8 माह की जंग ने सारा बुरकस निकाल दिया उस नंबर 1 होने का जो ये अक्सर दावा किया करते थे। अब डैन केन का जो है मामला सामने आ गया, जिसको बहुत सारे मीडिया हाउसेस ने हाईलाइट किया है और ज़राए से ये सारी खबरें जो हैं दी जा रही हैं कि अब अगर ईरान पर सिर्फ एयर स्ट्राइक्स ही की जाएंगी तो ईरान कभी जो है सरेंडर नहीं करेगा। ज़मीनी ग्राउंड अटैक्स जो हैं वो आप कर नहीं सकते हैं, वो आपके लिए बहुत बड़ा मसला है। और अब ये चीज़ें जो हैं इनके लिए हर आने वाले दिन के साथ मुश्किल से मुश्किल तर होती चली जा रही हैं। ये एक बड़ी ख़बर थी कि अमेरिका के फ़ौजी थक चुके हैं। मैंने कल एक व्लॉग किया था, उसके अंदर ये मैंने बताया था कि किस तरह से उनके जो नेवल सेक्रेटरी हैं हंग काओ जी, उनको उनके साथ 200 ख़ानदानों ने क्या किया था। और आज इतवार के रोज़ ये ख़बर भी सामने आ गई कि डैन केन जो कि इनके चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं
وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ جنگ جو ہے ہم ایران سے اس طرح سے نہیں جیت سکتے، یعنی ایران سے اگر آپ اپنے مطالبات منظور نہیں کروا سکتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جنگ نہیں جیت سکتے، اور اب آپ کو راہ فرار تلاش کرنی چاہیے کہ اس جنگ سے کیسے باہر نکلا جائے۔ امریکہ 28 فروری کے بعد اگلے 10-12 روز میں یہ بات جان گیا تھا کہ یہ جنگ سے فرار ہی جو ہے واحد حل ہے، لیکن نیتن یاہو نے اتنے زور سے پنجوں سے پکڑ رکھا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ہل نہیں پا رہے تھے۔ جو ان کی آپ کو یاد ہوگا ایپسٹین فائلز آئی تھیں، اس کی جو بلیک میلنگ ہے، ایک اندازے کے مطابق، خبر کے مطابق، ایک خدشے کے مطابق، جو آپ اس کو مرضی نام دے لیں، کہ اس کی بلیک میلنگ جو ہے اس میں ٹرمپ آئے، ٹرمپ کی بیگم نے ایک الگ سے جو ہے میڈیا کانفرنس کیا کہیں کر دی، اور پتہ چلا کہ ان کے بھی مراسم جو ہیں وہ یہودیوں کے ساتھ ہیں، اور پھر وہ اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کو مجبوراً اس جنگ کو جاری رکھنا پڑا۔ 40 روز کے بعد جب اس کی فوج تھک گئی تو اس نے وقفہ لیا، وقفہ لینے کے بعد دوبارہ 7 جولائی سے حملوں کا آغاز کیا، لیکن اگلے 20 روز میں تھک گئی۔ تو اب جب تیسرا مرحلہ آئے گا تو شاید 10 روز میں ہی تھک جائے، کیونکہ مسلسل جنگی حالات میں رہنے سے ان کے نفسیاتی اور جسمانی مسائل جو ہیں ان میں ہر آنے والے دن کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے۔ صرف یہی اضافہ نہیں ہو رہا، ٹیکنیکلی بھی اور ٹیکٹیکلی بھی، یعنی جو ٹیکٹیکل ان کے مسائلز ہیں ان کی کمی بھی ان کو مزید دباؤ کا شکار کر رہی ہے۔ اس لیے کل جب میں ولاگ کر رہا تھا اور میں نے کہا تھا کہ جو سیکٹری ہیں ہنگ کاؤ، ان کے ساتھ 200 فیملیز نے جو بات کی، اس میں یہ بھی بات سامنے آئی کہ خطوط کا تبادلہ، یعنی جو فیملیز خطوط لے کر رہی ہیں ان کو باقاعدہ جو ہے وہ دوسری جنگ عظیم میں جیسے ہم پڑھتے تھے نا، وہ اس طرح کا معاملہ ہے، ان کے ساتھ ان کا رابطہ جو ہے وہ ممکن نہیں ہو پا رہا ہے۔ پھر وہاں پر جو چند ایک خبریں سامنے آئیں اس سے ان پتہ چلا، اور اب ڈین کین کی خبر سامنے آ گئی، تو یہ ایک بڑا میں سمجھتا ہوں امریکہ کے لیے دھچکا ہے۔ ایران نے امریکہ جیسے ملک کو تھکا دیا ہے، اور تھکا ہوا امریکہ جو ہے اب جو ہے اس قابل نہیں ہے کہ ایران سے مزید چند روز کے لیے کسی جنگ میں شامل ہو سکے۔ یہ ایک ایسی خبر ہے میں سمجھتا ہوں جو ایران کے لیے بڑی خوش آئند ہے۔ یہ ساری کی ساری رپورٹنگ جو ہے، یہ ساری رپورٹس جو ہیں یہ بیرون ملک کی میڈیا کے پر ہی نشر ہوئیں۔ میں نے کہا میں آپ کے لیے بھی، آپ کے ساتھ بھی ڈسکس کر لوں کہ ڈین کین نے ہاتھ کھڑے کر دیے، ہینڈز اپ کر دیا ہے کہ اگر ہم یہ ایئر سٹرائکس ہی کرتے رہیں گے، یعنی اپنے جہاز ہی اڑاتے رہیں گے اور اڑواتے رہیں گے، گراتے بھی رہیں گے، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ ایران کو اپنے مطالبات پر لایا جا سکے۔ اس کے لیے کوئی دوسری راہ اختیار کرنی ہوگی، یعنی راہ فرار جو ہے وہ اختیار کرنی ہوگی۔ بڑا ہی دلچسپ مرحلہ ہے اس وقت جنگ میں۔ ایک طرف جو ہے ایران جو ہے وہ امریکہ کو تھکا چکا ہے، اسرائیل اس کو ہلا شیری دے رہا ہے پیچھے رہ کر، وہ کہہ رہا ہے کہ جنگ لڑتے رہو، لیکن اب جو ہے یہ جنگ جو ہے مزید جاری رکھنا امریکہ کے بس میں نظر نہیں آتا ہے۔ اور جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ 3 ذرائع کا جو حوالہ دیا تھا CNN نے، ڈائریکٹر جان ریڈ کلیف، وزیر خارجہ مارکو روبیو اور نائب صدر JD وینس کا CNN نے اپنی رپورٹ میں حوالہ دیا تھا۔ واقعی امریکہ تھک بھی چکا ہے، اور اگر امریکہ نے ابھی مزید جنگ کے لیے کچھ کیا تو امریکہ مارا بھی جائے گا، یاد رکھیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔